नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, हाउ कैन फॉरबियरेंस बी अचीव्ड? अल्लाह के नबी, फॉरबियरेंस कैसे आएगी, बर्दाश्त कैसे आएगी? डू यू नो व्हाट ही रिप्लाइड? ही सेड, फॉरबियरेंस इज कल्टिवेटेड. फॉरबियरेंस इज कल्टिवेटेड. माइंड साइंसेस. आप जिम करने जाते हैं, मसल कैसे बनता है? एक्सरसाइज करके, घर बैठे बैठे मसल नहीं बनता है. सेल्फ कंट्रोल कैसे आएगा? कल्टीवेट करके, बियर करके, बर्दाश्त करके, नफ्स पे जब्त करके. लेकिन वो जब्त तभी आएगा जब आपका लाइफस्टाइल जब्त करने वाला है. स्टार्टिंग फ्रॉम डाइट, इस्लामिक रूटीन, इस्लामिक डाइट देख लें. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा 1/3 ऑफ स्टमक एम्प्टी छोड़ो. ये क्या है कि भाई मत खाओ उनकी तरह, 1/3 को खाली छोड़ो. 1/3 में पानी हो, 1/3 में एयर हो, 1/3 में तुम्हारा खाना होना चाहिए. सेल्फ कंट्रोल स्टार्टिंग फ्रॉम डाइट. गुस्सा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को कितनी तलकीन करते थे. एक सहाबी आए, कहते या रसूलल्लाह कोई नसीहत करें. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ला तग़ज़ब. ही सेड या रसूलल्लाह कोई और नसीहत करें, ला तग़ज़ब. कोई और नसीहत करें, ला तग़ज़ब. डोंट बी एंग्री, डोंट बी एंग्री, डोंट बी एंग्री. व्हाट इज दिस टीचिंग अस? सेल्फ कंट्रोल. यही है कीमती चीज. यकीन करें जिस बंदे में सेल्फ कंट्रोल है, आप देखें वो बंदा कहाँ जाता है. आप देखें रिलेशनशिप्स में वो कहाँ जाता है, जॉब में वो कहाँ जाता है, इंटरपर्सनल रिलेशंस में वो कहाँ जाता है, और टॉप पोजीशंस पे वो बंदा आता है कि नहीं आता है. जितने टॉप के लोग उठा लें, सेल्फ कंट्रोल. 4 बजे सुबह उठते हैं, सेल्फ कंट्रोल. सीईओज, टॉप सीईओज की रूटीन आप उठा के देख लें. डाइट में सेल्फ कंट्रोल, अपने ग्रेटिफिकेशंस पे सेल्फ कंट्रोल. इनफैक्ट सोशियोलॉजी में एक टर्म है डेफर्ड ग्रेटिफाइड पैटर्न, DFG. जितने भी ये लीडर्स हैं, दे अडॉप्ट दिस पैटर्न, डेफर्ड ग्रेटिफाइड पैटर्न, बिकॉज दे नो कि एक चीज को रेजिस्ट करना वो बहुत बेहतर है इससे ये कि उस पर अमल कर लेना और बाद में रिग्रेट कर लेना. रिग्रेट जो है ना, देखें वो एक कोट मुझे याद आ गया कि अल्टीमेटली you have to take the pain. Life में you have to take the pain. Either take the pain of suffering or take the pain of discipline. The choice is yours. या डिसिप्लिन की पेन ले लें, सुबह सुबह उठें फजर पे, डाइट अपनी ठीक करें, डिसिप्लिन करें अपने आप को, या फिर लगे रहें, अल्लाह मालिक है. उसके बाद सफरिंग की पेन ले लें. फिर सफरिंग होगी जब लोग दिल दुखाएंगे, जब थप्पड़ लगेंगे, सीधी सी बात है, तो फिर उसकी सफरिंग ले लें. यही है, दिस इज हाउ इट इज. ये सौदा है, ये सौदा अब हमने खुद करना है. तो पहली चीज सेल्फ कंट्रोल, एंड ओनली इस्लाम इज द आंसर. वेस्ट पागल हुए हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही कि ये क्या, हमने कैसे ठीक करना है अपने लोगों को. ये जो मॉन्स्टर्स हमने क्रिएट कर दिए हैं, अभी तो AI आ रहा है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता कि वो क्या मॉन्स्टर होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. सो यू डोंट नो कि क्या सैलाब हम पे आ रहा है ग्रेटिफिकेशंस का. सेल्फ कंट्रोल पक्का करें ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, अपनी हिफाजत करें. हमारी सोसाइटी में बहुत तेज़ी से अजीबो गरीब वाक़यात, अजीबो गरीब चीज़ें सुनने को मिलती हैं. बहुत तेज़ी से हम फिसल रहे हैं. सो कम बैक टू द ओरिजिनल वर्ल्ड ऑर्डर ऑफ सेल्फ कंट्रोल. नंबर 2, दूसरी चीज़ जिन पे उन्होंने टिक किया हुआ था, एंड देन इंशाल्लाह आई विल कंक्लूड, दैट इज़ ग्रैटिट्यूड. ओके, ग्रैटिट्यूड. अब ये कोई आर्ग्यू कर सकता नहीं, लीडरशिप क्यों नहीं. इमोशनल इंटेलिजेंस इज ऑन द लिस्ट, यस. वो इंशाल्लाह बहुत से ट्रेनर्स हैं मुझसे काबिल, वो आपको बताएंगे. बट ग्रैटिट्यूड इज सच अ ग्रेट लाइफ स्किल. ये बाकायदा लाइफ स्किल है, और ये एक रवैया है, ये एक हैबिट है. पीपल हु आर ग्रेटफुल, पीपल हु लाइक टू शेयर, पीपल हु लाइक टू गिव, they are more happy. Researches have been conducted. उनका लाइफ सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस इंडेक्स, बड़े सादा से अल्फाज में शवाक अहमद साहब समझाते थे ना कि लोगों के लिए आसानी पैदा करो. मैंने खुद अपनी लाइफ में देखा है. हम आपके बैकग्राउंड से, मैं GIK का पढ़ा हुआ हूँ, मैं किसी मदरसे से नहीं पढ़ के आ रहा हूँ, मैं दुनिया में फिरा हुआ हूँ, मुझे पता है, मैंने लोग को देखा हुआ है. वी नो, मैंने अपनी जिंदगी में जो गिवर्स थे ना, उन्हें टॉप पर जाते देखा है. दिस इज व्हाट आई ऑब्जर्व्ड. ऑब्जर्वेशन भी कोई चीज़ होती है. जिन्होंने चीज़ छुपाई, कंजूसी की, जिन्होंने गिविंग को छुपाया और हसद किया, और ये सारी चीज़ें जिससे हमें हमारा दीन भी मना करता है, बड़ा मुश्किल हो जाता है उनके लिए आगे जाना. सो बी अ गिवर, ग्रैटिट्यूड करें, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करें. वट एवर ही हैज़ गिवन यू, और वो हदीस याद रखें, सन ऑफ एडम का पेट से मिट्टी भरेगी जाके. सो बी थैंकफुल, बी ग्रेटफुल फॉर वट एवर यू हैव.
اور واٹ یو کین ڈو از کہ رات سونے سے پہلے ایک بار دیکھ لیں. ویری بیسک ایکٹیویٹی, آپ لوگ سن کے تھک چکے ہوں گے لیکن اس کا امپیکٹ بہت زبردست ہے. 5 چیزیں فار وچ یو آر گریٹفل ان لائف. ٹرائی ٹو رائٹ دیز تھنگس. جو کپلز ہوتے ہیں جن کی فائٹ ہو رہی ہوتی ہیں, جن کی ڈیورس ہونے والی ہوتی ہے, میں نے سرٹیفکیشن کی ہے میرج کاؤنسلنگ پہ, تو بروس میوزک ایک بہت بڑا ماشاءاللہ اچھا کاؤنسلر ہے اس کا, تو اس نے ایک ہمیں ایکٹیویٹی بتائی, اپریسیشن جرنل اسے کہتے ہیں. میرڈ کپلز کے لیے میں سجیشن دے رہا ہوں. اپریسیشن جرنل کیا ہوتا ہے کہ اس نے کہا کہ ایک ڈائری بنا لو یا ایک جرنل بنا لو اور اس کو ایسی جگہ رکھو جہاں آپ سب سے زیادہ وزٹ کرتے ہیں گھر میں. تو ظاہر ہے واش روم سب سے زیادہ جاتے ہیں ہم, 3 سے 4 بار دن میں جاتے ہیں. تو اس نے کہا واش روم میں جرنل رکھو ایک ٹیبل پہ, اور پتہ کرنا کیا ہے, جب بیگم جائے گی تو اس نے اپنے شوہر کی ایک کوالٹی لکھنی ہے یا ایک ایسی بات لکھنی ہے جس کے لیے اس کو یاد ہو کہ یار اس نے ایک بار میرے لیے یہ کیا تھا, کیونکہ ہیومن مائنڈ ٹینڈس ٹو فارگیٹ. اور جب شوہر جائے گا تو وہ بیگم کی ایک کوالٹی لکھے کہ ایک دن میں تھکا آیا تھا, اس نے میرے لیے یہ سیکریفائس کی تھی, یا مجھے اس کا یہ جیسچر بہت اچھا لگا تھا, اور آپ اس کو لکھیں اور اس کے بعد 1-2 دن بعد اس کو آپ پڑھیں. تو دین سی کہ ہاؤ ڈو یو فیل, دین سی کہ ایک دم آپ کی آنکھیں کھلتی ہیں کہ نہیں کھلتی کہ یار اتنی میرے لیے کرتی ہیں, یا یہ شخص اتنا میرے لیے کرتا ہے, تھکا آ رہا آتا ہے وغیرہ وغیرہ. یو ول سی ڈفرینس آف اوپینین کیسے جاتا ہے. دا پاور آف گریٹیٹیوڈ, اوکے, دا پاور آف گریٹفلنس اینڈ دا پاور آف پازیٹیوٹی. تو یہ دونوں چیزیں میں پوری سائیکالوجی کھولنے کے لیے تیار ہوں. کیسے کرنا ہے؟ سمپلی نماز پڑھیں. اگر شارٹ کٹ چاہیے, اسلامک فلسفی, اسلامک مائنڈ سیٹ اس کو انڈرسٹینڈ کریں, اسلامک ویلیوز کو انڈرسٹینڈ کریں, حلال کے کانسیپٹ کو انڈرسٹینڈ کریں. مسلمان برکت کا قائل ہے, ہمیں نہیں چاہیے ان کا کانسیپٹ, ہم برکت کے قائل ہیں, وہ ان کو نہیں پتا برکت کیا ہوتا ہے. وی نو واٹ برکت از, برکہ از. برکہ پہ ریسرچ کریں, برکت کیسے آتی ہے مال میں, اولاد میں, لائف میں برکہ کیسے آتی. پروڈکٹیو مسلم ایک ویب سائٹ ہے, اس کو ایکسپلور کریں, آپ حیران رہ جائیں گے کس لیول کا کام ہو رہا ہے, کس لیول کی وہ ریسرچز لا رہے ہیں, کیا کیا وہ بتا رہے ہیں. ڈو اے ریسرچ آن اٹ اینڈ پلیز. آپ نے کہا اللہ میرے لیے نمبر 1 ہے, سو اپنے آپ سے آج سوال پوچھیں, ہاؤ مچ یو نو اباؤٹ اللہ. ڈو یو نو ہو ہی از, ڈو یو ریئلی نو ہو ہی از. اف یو ریئلی نو ہو ہی از, تو ہر نماز کے 10 منٹ ہوتے ہیں دن میں میکسیمم, تو دن میں 1440 منٹ ہوتے ہیں, 24 گھنٹے 1440 منٹ ہیں, تو 50 منٹ ڈیوائیڈیڈ بائی 1440 کتنا پرسنٹ ہے؟ 5%. تو اف یو ریئلی نو اللہ, تو 5% دن کا وہ اللہ کو نہیں دینا, اگر آپ واقعی اللہ کو نمبر 1 سمجھتے ہیں. اونلی 5%. اور اس کا رزلٹ, آلدو ہم اس لیے نہیں کرتے, ہم شکر ادا کرنے کے لیے کرتے ہیں اور عبادت کے لیے کرتے ہیں, لیکن اس کا رزلٹ سیلف کنٹرول, ڈسپلن, گریٹیٹیوڈ, مائنڈ سیٹ ٹھیک ہوتا ہے, اسٹریس ریلیز ہوتا ہے, ایکسرسائز بھی ہوتی ہے. آلدو یہ ہماری نیت نہیں ہے مین کرنے کی, ہم اللہ کی عبادت کریں, لیکن اس کے بینیفٹس آپ دیکھ لیں. اگر اس کے لیے بھی 50 منٹ نہیں نکلتے تو پھر میں نہیں سمجھتا ہماری ڈگریز کا کوئی فائدہ ہے. سوری تھوڑی سی سخت بات ہے, بٹ وی ہیو ٹو تھنک, وی ہیو ٹو پونڈر, وی ہیو ٹو کم بیک ٹو دا ریئل ورلڈ آرڈر, جو اللہ کا ورلڈ آرڈر ہے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا بات سننے کا. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.